औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम के साथ जो दिलों के हाल बेहतर जानता है। मेरी तरफ से देखती आंखों सुनते कानों सबको अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, मेरा आज का एक ही मौजू है और वो मौजू है कि इमरान नियाज़ी को रिहा करवाने के लिए क्या क्या हरबे इस्तेमाल हुए हैं, किस तरीके से प्लानिंग की गई है, किस तरीके से कौमी असम्बली का इजलास रोका गया है, इस पे बात करूँगा। तो और सबसे पहले तारुफ हो जाए, मेरा नाम चौधरी हाजी मोहम्मद सलीम है। मेरा ताल्लुक़ रावलपिंडी से है और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि 1 जनवरी को मैं 75वीं सालगिरह मना चुका हूँ। 76वां साल शुरू हो गया है। तो सब पाकिस्तान का सबसे सीनियर यूट्यूबर होने का एजाज़ भी मुझे ही हासिल है। और इसके अलावा जो है ना, ये क्या नाम है, ये अभी अल्लाह की करम नवाजी है कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का सबसे सीनियर सहाफ़ी भी मैं ही हूँ। मैंने अपनी सहाफ़त का आगाज़ 1975 में नवाए वक्त अखबार से किया था, आरिफ निज़ामी साहब की ज़ेर निगरानी। वो सफ़र आज तक जारी और सारी है। मैं इसलिए आगे नहीं जा सका, तरक्की नहीं कर सका, तो क्योंकि प्रिंट मीडिया में तो मैं चल गया था। बाद में जब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आया तो उसमें आपको पता है कि पीछे स्पॉन्सर बैठे हुए होते हैं। वो एक लिखा हुआ पर्चा थमा देते थे कि हाजी साहब इसके अलावा एक लफ्ज़ भी नहीं बोलना है। मैं जब पर्चा पढ़ता तो उसमें 99% झूठ लिखा होता था, तो मैं फिर माजरत कर लेता था, मज़द करके आ जाता था। उसके बाद फिर उन्होंने बुलाना ही छोड़ दिया, क्योंकि वो समझ गए थे कि ये बिकने वाली चीज़ नहीं है। तो उसके बाद फिर देखें, अल्लाह की ऐसी करम नवाजी हुई कि अल्लाह ने मुझे अपना चैनल दे दिया। ये मेरा चैनल नहीं है, ये हम सब का चैनल है, ये आप सब का चैनल है, ये पूरी दुनिया में हक सच देखने वालों सुनने वालों का चैनल है। तो कोशिश किया करें कि ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को सब्सक्राइब किया करें। कल भी जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया है उनका मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ और दुआ गो हूँ कि अल्लाह उनकी दुनिया और आखिरत दोनों बेहतर कर दे। जिन्होंने नहीं किया, अल्लाह उनकी भी दुनिया और आखिरत दोनों बेहतर कर दे। देखें, इस चैनल की इनकम का 50% हिस्सा मैं देता हूँ अल्लाह की राह में। किस तरीके से कि मैं लोगों को पैसे दे के भिखारी नहीं बनाता हूँ। मैं हर महीने एक ज़रूरतमंद बंदे को कारोबार करा के देता हूँ। किसी को रेड़ी लगा देता हूँ, किसी को छाबा लगा देता हूँ, किसी को ठिया लगा देता हूँ, इस तरीके से, ताकि और उनकी वीडियो भी मैं नहीं बनाता हूँ ताकि उनकी इज्जत नफ्स भी मजरूह ना हो। उनके रिश्तेदार दोस्त यार समझे कि ये अपने तौर पे कारोबार कर रहा है, राजदारी के साथ, बस अल्लाह को पता हो और बंदे को पता हो। इस तरीके से इसके बारे में हुक्म है कि दाएं हाथ से दो और बाएं हाथ को भी पता ना चले, इतना सख्ती है। पर्दा किसी का रखना, उसमें अल्लाह खुश होता है। तो उसके बाद देखें कि ये एक कार खैर है, इसमें मैं आप लोगों से पैसे नहीं मांगता हूँ। आप इस तरीके से इस कार खैर में हिस्सा ले सकते हैं कि मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब खुद भी करें। घर में फैमिली में जितने भी लोगों का व्हाट्सअप बना हुआ है उन सब से सब्सक्राइब करवाएं और कोशिश करें कि वीडियोस को पूरी दिखा करें, स्किप ना किया करें। और वीडियोस को देखने के बाद ग्रुपों में शेयर भी कर दिया करें ताकि आप भी इस कार खैर में शामिल हो सकें। तो देखें, हक सच बताना, ये यूथियों को भी मैं कहता रहता हूँ कि मेरा चैनल देखा करो। ये अभी देखें,
کل سب چینلوں میں نے لگایا ہوا تھا، بس خان صاحب جی کچھ منٹوں کے بعد رہا ہو جائیں گے۔ آرمی چیف نے اعلان کر دیا، چیف جسٹس نے ان کو معاف کر دیا، صدر صاحب نے ان کو تمام سزائیں ختم کر دی، بس وہ باہر نکلنے والے ہیں، بس وہ زمان پار پہنچنے والے ہیں، بس وہ راستے میں ہے۔ یہ سب جھوٹ ہے، فراڈ ہے۔ میں آپ لوگوں کو سچ بتاتا رہتا ہوں۔ دیکھیں میری عمر 75 سال ہے، بونس پہ چل رہا ہوں، پتہ نہیں کب مالت بلا لے، تو مجھے کیا ضرورت ہے آپ لوگوں کو جھوٹ بتاؤں؟ یا میرا کون سی عمران نے کے ساتھ دشمنی ہے جو میں اس کے خلاف غلط وہ کروں گا، یا کون سی میری شہباز شریف، نواز شریف یا زرداری کے ساتھ یا بلاول کے ساتھ رشتہ داری ہے، یا مولانا کے ساتھ رشتہ داری ہے؟ میرے لیے سب برابر ہیں۔ ہاں، جو بندہ میرے ملک کا وفادار ہوگا میں اس کا ساتھ دوں گا، جو پاکستان کے لیے، عوام کے لیے، ملک کے لیے اچھے کام کرے گا میں اس کو اپریشیٹ بھی کروں گا اور اس کا بالکل پورا ساتھ بھی دوں گا۔ تو اب آپ آ جائیں جناب اس بہت بڑے فراڈ کی طرف کہ کس طریقے سے عمران کی سزائیں ختم کرنے کا منصوبہ بنایا گیا تھا، تمام سزائیں۔ یہ عارف علوی نے جاتے جاتے ہی اپنی اصلیت ظاہر کی کہ ایک تو اس نے جب وکیلوں سے ملا، عمران کے وکیل جیسے بھی عمران خود ایسے ہی اس کے وکیل بھی پوڑری ہیں، سب پوڑری اور چرسی کٹھے ہوئے۔ یہ شیر افضل مروت جس کو وہ کہتے ہیں جی ہمارا لیڈر ہے، کیا لیڈروں والی اس میں خوبی ہے، کیا کام اس نے کیا ہے؟ بس ایک لفظ ہی بولا ہے نا، پروگرام تو بڑھ گیا، بس اس پہ اس کو اٹھا کے لیڈر بنا دیا۔ بھائی تم خود بھی بڑھ جاؤ، پھر تم کس لیے دنیا میں ہو؟ جہالت پھیلانے کے لیے، جہالت کی انتہا ہے۔ دیکھیں کس طریقے سے یہ بنایا گیا تھا کہ صدر صاحب نے وہ عمران کی بہن ہے جو اس سے ملاقات کی، جو کنواری ہے ابھی، جس کی شادی بھی نہیں ہوئی، جس کے نام پہ جائیدادیں عمران نے بنائی ہوئی ہیں، ساری پوری دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں۔ یہ ایک یوتھیوں کو تو ایک فلیٹ کھٹک رہا تھا جو 1992 میں 50 کروڑ روپیہ شوکت خانم کو دیا تھا نواز شریف نے، اور نواز شریف کے والد نے، میاں شریف نے، اور وہ فلیٹ کتنے کا آیا تھا؟ 12 کروڑ کا۔ اگر وہ 50 کروڑ ایک صدقہ خیرات کر سکتے ہیں تو وہ کیا 12 کروڑ کا فلیٹ نہیں خرید سکتے تھے؟ تو یہ جو اس کی جائیدادیں پوری دنیا میں نکل رہی ہیں، علیمہ بی بی کی، میں احترام کے دائرے میں رہ کے بات کرتا ہوں، بیٹیاں سب کی میری بیٹیاں ہی ہوتی ہیں، میں نہیں اس پہ بات کرتا ہوں۔ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ میں نے کبھی عمران کی اس پہ بیٹی پہ بات نہیں کی ہے، اس کی بیویوں پہ کبھی بات نہیں کی ہے۔ تو اس لیے یوتھیوں کو بھی چاہیے کہ کچھ غیرت کا مادہ رکھیں اپنے اندر، اور مریم بی بی کے اوپر گھٹیا الزام یا اس طرح کی باتیں کرنے سے گریز کریں، ورنہ پھر یوتھیوں کی جو بہن ہے نا، جو کرسچن بن گئی ہوئی ہے عمران کی بیٹی، اس کے بارے میں تو ویڈیوز پوری موجود ہے میرے پاس، ایسی ویڈیوز ہیں کہ کانوں کو ہاتھ لگاؤ گے، لیکن میں کبھی نہیں کروں گا اس طرح کا کام، کیونکہ وہ بندہ اللہ کی پکڑ میں آ جاتا ہے۔ یہ یوتھیو تو اللہ کی پکڑ میں آ چکے ہوئے ہیں۔ تو اس کے بعد کیا پروگرام تھا اس کا؟ علیمہ خان کے ساتھ ملاقات کی، اس کے ساتھ گور کے ساتھ، بیرسٹر گور کے ساتھ ملاقات کی، اور اس کے بعد پھر اس کے تمام وکیلوں سے، علی ظفر سے ملاقات کی، تو ان سے مشورہ کیا کہ کس طریقے سے میں جاتے جاتے عمران کو رہا کر کے جاؤں۔ تو وہ جیسے وہ ہے نا خود جاہل ہے، ایسے ہی اس کے وکیل بھی جاہل ہیں۔ انہوں نے کہا جی آپ قومی اسمبلی کا اجلاس نہ بلائیں، اور شرط یہ رکھیں کہ جناب میں قومی اسمبلی کا اجلاس اس شرط پہ بلاؤں گا کہ آپ مجھے عمران کو معاف کرنے دیں، اس کی سزائیں ختم کرنے کی اجازت دیں۔
अच्छा, अब इसमें आ जाएं कि क्या एक बाकायदा देखे सदर का जो ओहदा होता है ना, वो बहुत सारी पाबंदियों में जकड़ा हुआ होता है, उसमें उसके पास इख्तियारात नहीं होते हैं। इख्तियारात होते हैं असम्बली के पास या वज़ीर आज़म के पास। वो देखे एक रबड़ स्टैंप होता है, बस इससे ज़्यादा उसकी कोई औकात नहीं होती है। हाँ, एक उसकी वैल्यू होती है कि वो अफवाज पाकिस्तान का चीफ कमांडर होता है, ये उसका एजाज़ होता है। या फिर ये असम्बली तोड़ने का इख्तियार उसके पास है, वो भी वज़ीर आज़म की एडवाइस पे, वो भी उसमें भी वो खुद मुख्तार या आज़ाद नहीं है। तो इसमें ये अच्छा ये समझ रहे थे कि ये ऐसे ही है कि जैसे हम बाजार में गए, जाके हलवा लिया, दुकानदार से खरीदा और खा लिया, अड़प कर लिया, ये ऐसे ही इसकी सज़ा माफ़ करना ऐसे ही है। मैं फ़ौरन कहूँगा और सज़ा माफ़ हो जाएगी, नहीं, इस पे बहुत सारी पाबंदियां हैं सदर पे, वो नहीं कर सकता है। क्या क्या पाबंदियां हैं देखें। सबसे पहले तो किसी बंदे को सज़ा होती है ना, तफसील से मैं बताता हूँ। सबसे पहले तो किसी बंदे को सज़ा होती है ना, तो वो सेशन कोर्ट से सज़ा होती है तो वो अपील करता है हाई कोर्ट में। हाई कोर्ट भी वो सज़ा बरकरार रखता है तो फिर वो अपील करता है सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट भी वो सज़ा बहाल रखती है तो फिर उसमें एक अपील का मौका होता है दोबारा। वो दोबारा अपील करता है सुप्रीम कोर्ट में, तो वो अपील भी रिजेक्ट हो जाती है, तो आखिरी अरबे के तौर पे फिर वो रहम की अपील करता है। किससे? वज़ीर आज़म से। जो मौजूदा वज़ीर आज़म होता है ना, जैसे ये शहबाज शरीफ होगा, तो शहबाज शरीफ से वो अपील करेगा, एक एप्लीकेशन देगा कि आप सदर को कह के तो मेरी सज़ा माफ़ करवा दें, मुझे नाहक सज़ा हुई है, मेरी उम्र 70 साल से ऊपर है, मैं एक बुज़ुर्ग आदमी हूँ, जाली जवान बना हुआ था, विग लगाई हुई थी, सर मेरा टकला है, गंजा है, तो मैं ये जाली मेकअप करके लोगों को बेवकूफ़ बना रहा था, लिहाजा मेरे पर रहम किया जाए, मैं बूढ़ा आदमी हूँ, बीमार हूँ, तो मेरी सज़ा को ख़त्म किया जाए। फिर वज़ीर आज़म क्या करता है, वो काबीना के अजलास में वो एप्लीकेशन रखता है। जब काबीना मंजूरी दे देती है तो फिर वो एप्लीकेशन सदर को भेज दी जाती है। फिर जाके सदर के पास इख्तियार आ जाता है कि वो उसके सज़ा माफ़ करे या बहाल रहने दे, तब जाके इख्तियार आता है। तो ये समझते थे कि बस वो हलवे का हलवा पूड़ी है जो पूड़ी को हलवे में लपेटा और मुंह में डाल के अड़प कर लिया, बस ये इतना ही आसान है। ये नहीं आसान, ये बड़ा मुश्किल मरहला है। तो उसके बाद देखें 5 सीटों पे गिनती मुकम्मल हुई है लाहौर में, पांचों के पांचों सीटें दोबारा आ गई हैं नून लीग के पास। मैंने क्या कहा था, ये चुरलू इस तरह फेरा गया था कि इन्होंने पैसा लगाया था और मीडिया को खरीदा था। पैसा लगाया था अमेरिका ने, इसराइल ने इलेक्शन में खरीदारी के लिए लोगों को, और मीडिया को खरीदने के लिए पैसा लगाया था मलक रियाज ने। मलक रियाज ने पहले कोशिश की नवाज शरीफ से मुकाव करने की, जब नवाज शरीफ दुबई में उससे नहीं मुकाव किया, नहीं बिका उसके आगे, तो फिर उसने कहा अच्छा फिर मैं तुम्हें आने भी नहीं दूंगा। ये उसका प्लान था, मीडिया को उसने खरीदा था। ये अहमद मीर उसके आगे बोल नहीं सकता है कि अहमद मीर ने भी उससे घर लिया हुआ है, डबल स्टोरी बंगला लिया हुआ है फ्री में खैरात में, कैसे बोल सकता है, काना है उनके सामने। इसलिए ये भी तारीफों के पुल बांध रहा था, कह रहा था ओहो बहुत बड़ा धांधला हो गया जी, धांधली हो गई है। अच्छा, मंसूबा क्या इनका था? मंसूबा ये था कि इन्होंने फॉर्म 45 बनाए, कितने, कौमी असम्बली के 280, और पंजाब असम्बली और KPK असम्बली, बलूचिस्तान असम्बली में भी इतने बनाए कि मतलब 280 सीटें इनको कौमी असम्बली की मिलनी थी उस बेफाम के मुताबिक। और उसके बाद फिर ये क्या नाम है, अच्छा प्रिंट कैसे करवाए, ये इन्होंने उसी जगह से ही प्रिंट करवाए, देखने में वो बिल्कुल जेन्युइन लगते हैं, वही पेपर इस्तेमाल हुआ है
जो जहाँ से के इलेक्शन कमिश्नर ने बनवाए थे। पैसे दे दो सब कुछ हो जाता है। डॉलर जब चलते हैं ना तो डॉलर हर बंदे को खरीद लेते हैं। तो इसमें डॉलर, अमेरिकन डॉलर चले थे, इसराइल के डॉलर चले थे, तो उन्होंने खरीदा, उन्होंने फॉर्म 45 बनवाए। लेकिन अब ऊपर उनके ऊपर जो मोहर है, जो सिग्नेचर हैं, वो जाली हैं। वो जब भी जहाँ कहीं पे भी, अच्छा वो फ्रॉडन, वो उस्मान डार की माँ, जैसे उस्मान डार फ्रॉडिया था ना, अच्छा ये है कादियानी है, ये उस्मान डार भी कादियानी है, इसकी माँ भी कादियानी है, एक कादियानियों का टोला है पूरा। वो क्या करती है जी, वो उठ के सीधी चली जाती है जी सुप्रीम कोर्ट कि जी ये मैं जीती हुई हूँ और ख्वाजा आसिफ ने मेरे साथ धांधली कर दी है। अच्छा, सुप्रीम कोर्ट ने कहा जी वहाँ पे अब वो मरदूद पंदयाल तो नहीं बैठा हुआ, या वो सबसे बड़ा मरदूद साकब नासूर तो नहीं बैठा हुआ है, अब वहाँ ईमानदार जज बैठा हुआ है। उन्होंने कहा ठीक है बीबी, हम आपकी पूरी मदद करेंगे, आप ये बताएं कि फॉर्म 45 किधर है। अब फॉर्म 45 वो दे नहीं सकती थी कि वो तो जाली था, वो तो उसमें तो इनका फ्रॉड फौरन पकड़ा जाता, बल्कि सजा हो जाती। उसने कहा जी मेरे पास फॉर्म 45 नहीं है, ये देखे मुझे ARY से पता चला, ARY के स्क्रीन शॉट लिया हुआ था, ARY से पता चला था कि मैं 60,000 वोटों की लीड से जीत गई हूँ, तो वो मुझे हरा दिया गया। उन्होंने कहा बीबी फिर जाओ जाके ARY वालों से रब्ता करो, उनको ही कहो वो आपकी सीट लेके दे दें। उन्होंने दरख्वास्त खारिज कर दी। तो इस तरीके से ये फॉर्म 45 बनाए गए। KPK में सबसे ज्यादा जुल्म हुआ है। वहां पे 22 से 23 सीटें लोगों, इन्होंने 10 साल हुकूमत की और 10 सालों में 1 रुपए का काम नहीं किया। और सूबा पहले कर्जदार था 10 साल पहले 8 अरब का, इस वक्त कर्जदार है 996 अरब का। करप्शन के अलावा इन्होंने कोई काम नहीं किया वहां पे, महंगाई और करप्शन के अलावा। तो वहां इनकी 23 से 24 सीटें थी, इससे ज्यादा नहीं थी। तो वहां पे किस तरह इन्होंने जुर्लू फेरा, तालिबान को शामिल किया। वहां की पुलिस में 99%, 90% के या 99% के 10 सालों में इन्होंने तालिबान भर्ती करवाए, पाकिस्तानी जाली शनाख्ती कार्डों पे अफगानी, वो सारे के सारे अफगानी हैं। पश्तो रवानी से बोल लेते हैं लेकिन है अफगानी है, जाली। उनके अभी भी नादरा से तस्दीक करवाई जाए ना तो उनके तमाम वो जाली निकल आएंगे। तो उनको शामिल किया गया पुलिस को। और जो इन्होंने 10 सालों में यूथ के भर्ती किए हुए थे ना स्कूलों में बतौर टीचर, जिनका बिल्कुल हर चीज जाली थी, सिफारशी भर्ती हुए थे, उनको डरा धमका के, लालच दे के, पैसे दे के उनको साथ मिला के वहां चुरलू फेरा गया। और मौलाना की अकल घास चरने गई हुई है, वो पंजाब के पीछे लगा हुआ है, नवाज शरीफ के पीछे लगा हुआ है, शहबाज शरीफ के पीछे लगा हुआ है। उस अकल के अंधे को इतना नहीं पता है कि भाई तेरी तो पंजाब में ठहंगा भी नहीं था, पंजाब से में तेरा क्या था, तेरी तो सारी सीटें थी KPK में, और KPK में जुर्लू फेरा है इमरान की पार्टी PTI ने, जिसके साथ तू जाके इत्तेहाद करने वाला था। फिर बाद में उन्होंने ही किक मार के परे कर दिया तुझे। ये तो तेरी औकात है। लालची बंदे की दुनिया ना दुनिया रहती है ना आखिरत रहती है। ये हद से ज्यादा लालची हिरस आ गई, लालच आ गई है कि मैं सदर बन जाऊं बस किस तरीके से। तो भाई जाओ ना जाके वहां पे इलेक्शन को वो अपने वो खुलवाओ जहां जहां पे तुम लोग आ रहे हो। अली अमीर गंडापुर को वोट नहीं मिले थे, ये अली अमीन गंडापुर भी फ्रॉड के जरिए जीता हुआ है। मैं मौलाना को कहता हूं कि अकल करो, कुछ इस जालत से निकलो बाहर, अकल करो और जाके गिनती करवाओ अली अमीन गंडापुर वाले हल्के की, जहां से तुम आ रहे हो, वहां पे तुम जीते हुए हो। वहां से वो फॉर्म 45 जो है ना जाली है, उसको चैलेंज करो फॉर्म 45 को, उसकी फोरेंसिक रिपोर्ट लो, वो सब के सब जाली वो खुल के सामने आ जाएंगी। और दोबारा गिनती करवाओ, दोबारा गिनती में इंशाल्लाह तुम जीतोगे और तुम्हारे बाकी साथी भी वहीं से ही जीतेंगे। जहां जहां पे क्लोज जो था ना वो इन्होंने वो तब्दील किया है।
जीतने वाले के वोट उधर हो गए हैं और उधर वाले के वोट इधर हुए हैं। इसमें जो उन लोगों के वो थे ना, क्या नाम है, ये पोलिंग एजेंट, उनको भी खरीदा गया था। तो डॉलर चले हैं ना, बेसाब डॉलर चले हैं। तो इस तरीके से ये चुरलू फेरा गया था। और मौलाना को और बाकी तमाम पार्टियां जिन्होंने केपीके में आ रही हैं, उनको चाहिए कि वो इस तरीके से वो करें, दोबारा से गिनती की दरख्वास्त दें, इंशाल्लाह वो जीतेंगी। तो जैसे ये देखे, नवाज शरीफ ने कुछ अकल की कि उन्होंने दोबारा गिनती करवाई, तो 5 में से तो 5 सीटें तो उनको वापस मिल गई हैं। बाकी इंशाल्लाह 13 सीटों पे ये कन्फर्म धांधली हुई थी, ये फॉर्म 45 के जरिए। और 200, वो 280 के क्यों रेट लगाए हुए हैं? वो वाकई उन्होंने 280 फॉर्म बनाए थे। और अमेरिका क्यों शोर डाल रहा है? अमेरिका ने पैसा लगाया हुआ है, डॉलर लगाए हुए हैं। 1 अरब डॉलर जारी किया था अमेरिका ने, इसराइल ने मिलके, कि 1 अरब डॉलर से ये सब सिस्टम खरीदा गया था, मीडिया को खरीदा गया था। मीडिया ने अभी 5 बजे पोलिंग खत्म हुई तो 6 बजे उन्होंने ऐलान शुरू कर दिए थे। फॉर्म 45 उनको पहले ही दे दिए गए थे बना के। तो उन्होंने फौरन ऐलान करना, तमाम चैनलों ने, ARY समेत, जियो समेत, कोई चैनल ऐसा नहीं था कि जिसने ये ऐलान ना किया हो। कोई यूट्यूबर ऐसा नहीं था जिसने ये ऐलान ना किया हो। ओ जी, PTI तो चारों सूबों में क्लीन स्वीप कर गई है। उन्होंने तो झाड़ू फेर के रख दिया है। 2 तिहाई अक्सरियत हासिल हो गई है, पंजाब में भी, बलूचिस्तान में भी, KPK में भी। हाँ, सिंध में उनको 60 से 70 सीटें मिली हैं, ना सॉरी, 30 से 40 सीटें मिली हैं। बकाया 3 सूबों में उनको 2 तिहाई अक्सरियत मिल गई है। और इसी तरह गिलगित बल्तिस्तान में भी इन्होंने यही फ्रॉड किया। वहाँ पे भी हुकूमत भी इनकी अपनी ही थी, ये आखिरी वक्त तक 5 साल हुकूमत करके आए हैं। वहाँ पे भी इनका ही नेटवर्क काम कर रहा था, वहाँ पे भी इसी तरह चुल्लू फेरा गया है। तो अगर आज दोबारा गिनती होती है ना, तो उस गिनती में सब कुछ खुल के सामने आ जाएगा। तो इसके साथ ही मैं आज के विलाग को एख्ताम पजीर करता हूँ। और दुआ गो कि अल्लाह इस मुल्क को इस फितने से महफूज रखे। ये सियासी जमात नहीं है PTI, ये जो है ना, ये वो है। हाँ, अब ये देखे शोर डाल रहे हैं कि हमें खसूसी सीटें नहीं दी गई, जो खवातीन की नशस्तें थी वो हमें नहीं मिली हैं। अकलीती नशस्तें जो थी 3, वो हमें नहीं मिली हैं। वो भाई तुम लोगों को कैसे मिल सकती हैं? तुम लोग जिस पार्टी में गए हो, ये सुन्नी इत्तेहाद कौंसल, ये इसका तो कोई बंदा इलेक्शन में ही खड़ा नहीं हुआ है। उसका जो सरबराह है वो खुद आज़ाद उम्मीदवार के तौर पे इलेक्शन लड़ा है PTI की सपोर्ट से। और ना ही इन्होंने पहले एप्लीकेशन दी है। इसका बाकायदा एक कानूनी तरीकाकार होता है। यूथियों को पता नहीं कब अकल आएगी कि इसका बाकायदा तरीकाकार है कि पहले एप्लीकेशन देनी पड़ती है, इलेक्शन वोट होने से पहले देने पड़ती है। भाई हमें इतनी खवातीन की सीटें चाहिए, इतनी खवातीन हमारी सीटों पे मुंतखब होंगी। तो उसमें बाद में रद्दो बदल हो सकता है, लेकिन पहले एप्लीकेशन जिस जमात ने नहीं दी होती है ना, उसको बाद में वो सीटें नहीं मिल सकती हैं। और जिसने इलेक्शन में हिस्सा ना लिया हो जिस जमात ने, वो कैसे दावा कर सकती है कि हमें वो सीटें दी जाएं? अहमद इनका जो सरबराह है ना सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का, वो अहमद खान के, अहमद अली है, क्या नाम है, मुझे उसकी अब पूरा नाम नहीं आता है, अहमद। तो उसने बाकायदा दरख्वास्त दी थी चीफ इलेक्शन कमिश्नर को कि भाई हमें वो सीटें नहीं चाहिए, हमारी पार्टी इस काबिल नहीं है कि इतनी सीटें ले सके कि हम आगे खवातीन को दे सके। उसको तो अपनी सीट भी जीतना मुश्किल हुई हुई थी, वो भी चुरलू के ज़रिए जीता है। ये क्या नाम है, वो भी वापस हो जाएगी इंशाल्लाह, वो भी नून लीग की सीट है। तो ये जैसे 2018 में ये पार्टी फ्रॉड के ज़रिए आई थी, 2024 में भी ये वही फ्रॉड दोहराया गया है। तो लेकिन अब मीडिया आज़ाद है, अब वो उनका झूठ पकड़ा गया है
یہ 5 سیٹیں تو نون لیگ کو واپس مل گئی ہیں، انشاءاللہ باقی بھی ملیں گی۔ اس کے بعد پی ٹی آئی کی، پیپلز پارٹی کی سپورٹ کے بغیر نون لیگ سمپل اس کے ساتھ نا حکومت بنانے کی پوزیشن میں آ جائے گی۔ 13 سیٹیں کم ہیں ان کی، صرف 12 اور 13 سیٹیں ان کی کنفرم جن پہ دھاندلی کی گئی ہے وہ واپس آ جائیں گی ان کے پاس۔ 5 آ گئی ہیں، بقایا بھی انشاءاللہ آ جائیں گی۔ تو اس طریقے سے یہ فراڈ ہوا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا، کل کے ولاگ میں انشاءاللہ اس سے بھی بہتر کوشش کروں گا کہ کل کے ولاگ میں بتاؤں گا کہ آصف زرداری نے، ہاں آج جمعہ مبارک ہے، سب کو میری طرف سے جمعہ مبارک، اور 1 مارچ ہے، اور کل 29 مارچ کو صدر عارف علوی کوئی 10-15 گاڑیوں کا قافلہ لے کے، اس میں امریکن ایمبیسی کی گاڑیاں بھی تھی، کھیوڑا گیا ہے۔ اس پہ میں معلومات ابھی مکمل کر رہا ہوں کس مقصد کے لیے گیا ہے اور امریکنیوں کو ساتھ کیوں لے کے گیا ہے، تو وہ میں پھر کل کے ولاگ میں تفصیل بتاؤں گا۔ تو اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا، تو دعا کے لیے ہاتھ کھڑے کریں، دعا کرتے ہیں۔ جو بھی کوئی نیک خواہش ہو، نیک مقصد ہو، اس کو دل میں رکھیں اور بلند آواز سے آمین آمین کہتے جائیں۔ پہلے درود شریف پڑھ لیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اے اللہ، اے میرے مالک، اے میرے پروردگار وحدہ لا شریک، حضرت خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے یا باری تعالیٰ ملک پاکستان کی حفاظت فرما۔ یا اللہ، خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے یا اللہ ملک پاکستان کو قیامت تک قائم و دائم رکھ۔ اور یا اللہ، خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ملک پاکستان کو دن دگنا رات چگنا ترقی عطا فرما، ملک پاکستان کی حفاظت فرما، پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت فرما، افواج پاکستان کی حفاظت فرما، اور پاکستان کے ایٹمی اثاثہ جات کی حفاظت فرما، پاکستان کے دفاعی اثاثہ جات کی حفاظت فرما۔ اور یا اللہ، جتنے بھی پاکستان کے دشمن ہیں جو ملک کو تباہ کرنا چاہتے ہیں، خاص طور پہ یہ عالمی طاقتیں جو ہمارے ملک کو تباہ کرنا چاہتی ہیں، ان کے ایجنٹ جو پاکستان میں چھپے بیٹھے ہیں ہمارے اداروں میں، ان سب کو یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے تباہ و برباد فرما، ان عالمی طاقتوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر دے، اور ملک پاکستان کی حفاظت فرما، پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت فرما، خاص طور پہ ہمارے صوبے بلوچستان کی حفاظت فرما۔ وہاں دشمنوں کا نیٹ ورک بہت مضبوط ہے، اس کو توڑنے میں ہماری ایجنسیوں کی غیب سے مدد فرما اور آسانی پیدا فرما۔ اور یا اللہ، جو بھی کرپٹ جج ہیں، چاہے سپریم کورٹ میں ہیں، چاہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہیں، چاہے لاہور ہائی کورٹ میں ہیں، چاہے پشاور ہائی کورٹ میں ہیں، یا ان سب کرپٹ ججوں کو اور کرپٹ وکیلوں کو، کرپٹ بیوروکریٹس کو اور کرپٹ لوگوں کو جو ملک کو تباہ کر رہے ہیں کرپشن کر کر کے، یا اللہ ان سب کو ہدایت نصیب فرما۔ اگر ہدایت کے قابل نہیں ہے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ان کو دنیا میں بھی نشان عبرت بنا دے اور آخرت میں بھی نشان عبرت بنا دے، اور ان کو ایسے تباہ و برباد فرما جیسے انہوں نے ملک پاکستان کو تباہ و برباد کیا ہے۔ اور اسی طرح یا باری تعالیٰ ہمارے کمانڈر ان چیف حافظ سید عاصم منیر صاحب کو، ان کی فیملی کو اور ان کے وفادار ساتھیوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھ، اور ان کو صحت والی، ایمان والی لمبی زندگیاں عطا فرما۔ اور آئی ایس آئی کے چیف جنرل ندیم انجم صاحب کو اور ان کی فیملی کو، اور آئی ایس آئی میں کام کرنے والے تمام افسران کو، جوانوں کو اور ان کی فیملیوں کو، اور چاروں کور کمانڈروں کو اور ان کی فیملیوں کو، یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے لمبی ایمان والی صحت والی زندگیاں عطا فرما، اور ان کو اپنی حفظ و امان میں رکھ۔
اور یا اللہ دشمنوں کی نظروں سے اوجھل کر دے اور دشمنوں کو ان کے سامنے عیاں کر دے، اور یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے یا باری تعالیٰ خصوصاً یا اللہ ایف آئی اے کے انچارج کو اور ان کی فیملی کو، ایف آئی اے میں جتنے بھی افسران ہیں، جوان ہیں، ان کی فیملیوں کو، سب کو لمبی ایمان والی صحت والی زندگیاں عطا فرما، اور ان کو ملک کے لیے کام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اسی طرح یہ نیب میں جتنے بھی افسران ہیں، جوان ہیں، چیئرمین نیب ہیں، چیف الیکشن کمشنر ہیں، اور چیف جسٹس آف پاکستان ہیں، اور جتنے بھی ایماندار جج ہیں، وکیل ہیں، ان سب کو اور ان کی فیملیوں کو لمبی ایمان والی صحت والی زندگیاں عطا فرما، اور ان کو ترقی عطا فرما، ان کو آگے آنے کی توفیق عطا فرما۔ اور یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے یا اللہ جتنے بھی لوگ میرے سمیت بیمار ہیں، گھروں میں ہیں، اسپتالوں میں ہیں، ان سب کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرما، اور ان سب کی تمام جسمانی اور روحانی بیماریوں کو دور فرما، نظر بد کو دور فرما، برے اثرات کو دور فرما، اور یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے یا باری تعالیٰ جو بچیاں شادی کی عمر کو پہنچ چکی ہیں، چاہے وہ پاکستان سے ہیں، انڈیا سے ہیں، یورپ سے ہیں، مڈل ایسٹ سے ہیں، یا ایشیا سے ہیں، جہاں کہیں بھی ہیں، یا جس مذہب سے بھی ہیں، یا اللہ بیٹیاں سب کی سانجھی ہوتی ہیں، یہ سب میری بیٹیاں ہیں، یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ان سب بیٹیوں کے اچھے نیک لوگوں میں رشتہ کروانے میں غیب سے مدد فرما، شادی کروانے میں غیب سے مدد فرما، جہیز بنانے میں غیب سے مدد فرما، اور ان سب کو شرم و حیا والی زندگیاں عطا فرما، ان سب کو 5 وقت نماز پڑھنے، قرآن پڑھنے، روزے رکھنے کی توفیق عطا فرما، اور یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے یا باری تعالیٰ نبی جتنے بھی لوگ بے اولاد ہیں، انہوں نے مجھے اولاد کے لیے دعا کرنے کے لیے کہا ہے، یا اللہ میری دعا ان کے حق میں قبول فرما، اور ان سب بے اولاد جوڑوں کو اچھی نیک اور فرما بردار اولاد عطا فرما، اور یا اللہ جن کی اولاد نافرمان ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے یا باری تعالیٰ ان سب کی اولادوں کو اپنے ماں باپ کا فرما بردار بنانے میں غیب سے مدد فرما اور آسانی پیدا فرما، اور یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے یا اللہ آسانیاں پیدا فرما، یا اللہ نبی پاک کی امت میں سے جتنے بھی مرد عورت بچے بچیاں اس دنیا سے جا چکے ہیں، یا سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کے آج تک جتنے بھی مرد عورت بچے بچیاں اب تک اس دنیا سے جا چکے ہیں، ہم سب جتنے بھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، ان میں سے سب لوگوں کے عزیز و قارب میں سے جو بھی اس دنیا سے جا چکا ہے، خصوصاً میرے امی ابو، میری ساس، میرے سسر، اور میرا بیٹا اور میری بہن، ان سب کو یا اللہ جن کے نام لیے ہیں یا جن کے نام رہ گئے ہیں، تمام قریبی اور دور کے رشتہ داروں کو، اور جو دعا میں شامل ہیں ان سب کے عزیز و قارب کو، اور نبی پاک کی امت میں سے جتنے بھی اس دنیا سے جا چکے ہیں، اور سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کے آج تک جتنے بھی لوگ اس دنیا سے جا چکے ہیں، یا اللہ ان سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، ان سب کی قبروں کو روشن فرما، ان سب کی قبروں کو ٹھنڈا فرما، ان سب کی قبروں کو کشادہ فرما، اور ان سب کو قبروں میں بار بار نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب فرما، اور یا اللہ جتنے بھی یا اللہ لوگ قرض میں دبے ہوئے ہیں، یا اللہ ان سب کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے غیب سے مدد فرما، اور قرض کی آزمائش سے نجات عطا فرما، اور یا اللہ جتنے بھی پریشان حال ہیں سب کی پریشانیاں دور فرما، سب کی مشکلات آسان فرما، اور یا اللہ ہم سب سے راضی ہو جا، اور یا اللہ ہم سب کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے 5 وقت باجماعت مسجد میں جا کے نماز پڑھنے، قرآن پڑھنے، روزے رکھنے کی توفیق عطا فرما، اور یا اللہ ماہ رمضان میں ہم سب کو خیریت کے ساتھ داخل فرما، اور یا اللہ ہمیں صحیح طریقے سے رمضان کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، اور اس میں ہماری غیب سے مدد فرما، اور یا اللہ
ہم سب کی جتنے بھی گھروں میں تنگ دستیاں ہیں ان سب گھروں کی تنگ دستیاں دور فرما، ان سب گھروں کی غیب سے مدد فرما، جو بے روزگار ہیں ان کو اچھا روزگار عطا فرما، اور یا اللہ ہم سب سے راضی ہو جا، اور جن کے بجلی گیس کے میٹر اتر چکے ہیں ان کو واپس لگوانے میں غیب سے مدد فرما اور آسانی پیدا فرما، اور یا اللہ ہم سب سے راضی ہو جا، ہم سب کی دنیا اور آخرت دونوں بہتر کر دے، اور ہم سب کو روز قیامت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ، شب بخیر۔